अस्सलाम वालेकुम। ज़ावार अफ़ान साहब को सलाम देता हुआ अंदर आया था। वालेकुम सलाम, कैसे हो? ठीक हो? मिशाल कहाँ है? अपने रूम में। ठीक है। जाने लगा तो अफ़ान शाह ने रास्ता रोक लिया। कहाँ चले? पहले मुझे मेरी रकम चाहिए, फिर तुम लड़की ले जाना। खुदा का खौफ करे अंकल, इतना गिर सकते हैं आप, सोचा नहीं था मैंने। तुमसे जो कहा है वो करो। मिशाल चाहिए तो मुझे पैसे दो और ले जाओ उसे, ठीक है? ज़ावार ने अपनी पॉकेट से चेक बुक निकाली और 50 करोड़ के चेक पर साइन करके उन्हें चेक थमाया था। ये लें। थैंक यू बेटा जी, अब तुम अपना काम कर लो, अफान शाह हबासा से बोले, जबकि जवार नफी में सर लाता हुआ ऊपर मिशाल के कमरे के जाना बढ़ गया था। डोर नॉक हुआ। यस कम ऑन, मिशाल बोली थी। अस्सलाम वालेकुम मिशाल। वालेकुम सलाम। तुम यहाँ इस वक्त क्यों नहीं आ सकता क्या? नहीं ऐसा तो नहीं, मतलब नहीं था मेरा। मिशाल कहने लगी। मिशाल तुम्हारी आइज इतनी रेड क्यों हो रही हैं? वह एक्चुअली मैं आज खाना बना रही थी, अभी थोड़ी देर पहले तो रेड चिली आंखों में चली गई इसलिए। उसने सफाई से जुड़ बोला था। दाम की बेअतनाई और सख्त लहजा बर्दाश्त करने की सकत ना थी उसमें, इसलिए उसने अपनी आंखों को सजा दिए थे। ओहो, तो ड्रॉप्स डालने थे ना? हाँ, मैंने डाले थे, अभी 10 मिनट ही गुजरे हैं। अच्छा, सावा ने हनकोरा बढ़ा था। तुम बताओ, खैरियत से आना हुआ? हाँ, वो दरअसल तुम्हें लेने आया था मैं। मुझे? क्यों? यार तुम डर क्यों रही हो? खा नहीं चाहूंगा तुम्हें। वो दरअसल मुझे अफान अंकल ने बताया कि तुम आजकल शाह मेंशन आई हुई हो, सो मैं तुम्हें लेने आ गया। मैं तुम्हें अपना फार्म हाउस दिखाना चाहता हूँ इसलिए। नहीं सवार, आई एम सो सॉरी, मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं है कहीं जाने का। मतलब तुम अपने फ्रेंड की बात नहीं मानोगी? जवार बोला। नहीं ऐसी बात नहीं है, मेरी क्या वक़्त है तुम्हारी नज़र में? मैं होता कौन हूँ मैं तुम्हें कुछ कहने वाला? आई एम सॉरी, ठीक है चलता हूँ मैं। वो जाने लगा जब भी मिशाल ने पुकारा। ओके ठीक, वेट करो, नीचे आ रही हूँ मैं। ओ थैंक यू सो मच मिशाल, मैं वेट कर रहा हूँ, आ जाओ। जवाब बोलता हुआ बाहर निकल गया था। मिशाल को अजीब सी बेचैनी होती, जैसे कुछ बुरा होने वाला हो। वो नहीं जाना चाहती थी, लेकिन मिशाल सवा को दिल से अपना दोस्त मानती थी, इसलिए उसकी नाराजगी की परवाह करते हुए हाँ कर चुके थे। इस बात से बेखबर कि यह कदम उसकी जिंदगी में क्या तूफान लाने वाला है। जवार कहाँ लेकर जा रहे हो मुझे? ये तो सड़क तो सुनसान है, किसी जी रूह का नामो निशान नहीं है। मिशाल घबराते हुए लेकिन खुद एतमादी का मुजाहरा करते हुए बोली, वरना दिल तो वहीं पर छोटा सा नाजुक सा होता है जो बाप बाप पर सहम कर रह जाता है। ये शॉर्टकट है माई ब्यूटी। कौन सा शॉर्टकट? मुझे इस्लामाबाद का सारे रास्ता पता है। तुम ये इस रास्ते पर लेकर जा रहे हो जो काफी सुनसान है, यहाँ से तुम कम ही गाड़ी गुजरती है। मिशाल अब थोड़ा सख्त लहजे में बोली। ओ वाह माई ब्यूटी, तुम्हें तो हर चीज का इल्म है। इंटरेस्टिंग। जवाब तंजिया मुस्कुराता हुआ बोलता। जवाब मुझे अभी इसी वक्त घर जाना है, गाड़ी रोको। मिशाल दो टोक लहजे में बेखौफी से बोली। मिशाल चुपचाप बैठी रहो, मेरा दिमाग मत खराब करो, समझी? सवार आपकी बात थोड़े गुस्से से बोला था। जवार तुम होते कौन हो जिस तरह से जबरदस्ती साथ ले जाने वाले? मैंने कहा गाड़ी रोको। मिशाल अब ऊंचा और सख्त लहजे में बोली थी। मैं गेतर हूँ मैं तुम्हारा, समझी? आर यू इन योर सेंसेस? मैं बीवी हूँ किसी की, समझ आई मेरी बात? नहीं, मुझे नहीं आई समझ, क्योंकि मैं समझना नहीं चाहता। मोहब्बत करता हूँ मैं तुमसे, नहीं रह सकता तुम्हारे बिना। प्लीज मिशा मुझ पर रहम करो, मुझसे शादी कर लो। आई प्रॉमिस बहुत ही खुश रखूंगा तुम्हें। जवार उसको बोलता हुआ कोई पागल लगा था। तुम सच में पागल हो चुके हो जवार, गाड़ी रोको, मुझे उतारना है नीचे। नहीं माई ब्यूटी, आप तुम मुझे जबरदस्ती करने पर मजबूर कर रही हो। तुम्हारे तलाक के पेपर्स रेडी, तुमने बस साइन करने हैं पेपर्स पर। गाड़ी रोको। नहीं, नहीं रोकूंगा। जवाब भी डटा रहा। गाड़ी रोको वरना मैं चलती गाड़ी से कूद जाऊंगी। आपकी बार मिशाल ने धमकी दी, उसे ना चाह गाड़ी रोकनी पड़ी। जैसे गाड़ी मिशाल फोन से बाहर निकली थी, जवाब चलता उसके करीब आया था और जैसे उसने का बाजू पकड़कर अपने सामने किया, चिट्टा एक जोरदार थप्पड़ मिशाल ने सवार के गाल पर दे मारा। यही एक लम्हा था जब जवान ने मिशा को दोनों बाजू पकड़कर झंझोड़ा। मैंने तुमसे इतनी मोहब्बत की और तुमने मुझे बदले में क्या दिया? हाँ, तजलील, नफरत, धोखा। बट डोंट वरी माई ब्यूटी, अब से तुम जवान मलक अमान की मोहब्बत नहीं जिद बांध चुकी हो। तुम्हें तो मैं हासिल करके रहूंगा, चाहे फिर मुझे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। और तुम्हारी सो कार्ड शोहर की तो है नहीं अब। कहते हुए उसके बाजू पकड़कर घसीटते हुए गाड़ी की तरफ लेकर जाने लगा। उसने उसका पास उसके फार्म हाउस के रूम में लाकर छोड़ा था। तुम्हारी हिम्मत कैसी हो मुझसे जबरदस्ती करने की? याद रखो जवार मलक अवाम, मैं मिशाल टाइम तुरानी हूँ। डरना मैंने सीखा नहीं है, ना ही तुम अपना डोंस मुझ पर जमा सकते हो। घाट इट। वो अपनी उंगली उठाकर उसे वार्न करते बोली। दैट्स रियली ग्रेट, सो इंटरेस्टिंग माई ब्यूटी। और अगली बार मुझे इस नाम से पुकारने की हिम्मत नहीं करना। मिशाल तरह का बोली। खामोश, बिल्कुल खामोश। सवार जारा और मिशाल के मुंह को सख्ती से जकड़ा था। मेरा मुंह छोड़ दो घटिया इंसान। मिशाल की आंखों में दर्द की वजह से नमी दर आई थी। क्या कहा तुमने? हाँ, क्या कहा? घटिया हूं मैं? जवार हतना तेवल ये बोला था और मिशाल के मुंह पर अपने गिरफ्त मजीद साध के।
کیا گھٹیا حرکت کرتے ہوئے دیکھا ہے تم نے مجھے؟ ہاں بولو۔ مشال کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ پلیز جانے دو زوار مجھے، تمہیں اللہ کا واسطہ ہے، کیا بگاڑا ہے تمہارا میں نے؟ اچانک اس زوار کو اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ اسے مشال کے منہ کو کتنے زور سے دبوچا تھا۔ سوری مشال، دیکھو تم جانتی ہو نا کہ دیوانہ ہوں میں تمہارا، کس قدر اہمیت کی حامل ہوں میرے لیے، کتنا چاہتا ہوں میں تمہیں پیار کرتا ہوں تم سے، تو پلیز میری بات مان لو، پلیز مجھے اپنا بنا لو، مجھ سے شادی کر لو پلیز۔ زوار پاگلوں کے جیسے کہہ رہا تھا اور مشال نے ایک ہی جھٹکے میں زوار کے ہاتھ جھٹکے جو اس نے اس کے شانے پر رکھے ہوئے تھے۔ جسٹ شٹ اپ، شٹ یور ماؤتھ، سمجھ نہیں آتا تمہیں؟ ہاں ایک دفعہ میں نے نہیں کرنی تم سے پیار تو کس سے کرتی ہو؟ ہاں آج بتا ہی دو۔ زوار ڈرا تھا۔ سننا چاہتے ہو نا تو سنو، دائم سے کرتی ہوں میں محبت، پاگلوں کی طرح چاہتی ہوں میں اسے دیوانی ہو چکی ہوں، میں اس کی، میری رگوں میں خون کے مان توڑنے لگا ہے وہ، سمجھ آ رہی ہے تمہیں زوار ملک امان؟ زوار تو مشاپا بڑک اٹھا تھا جب اس نے اپنے جذبات دائم کے لیے بیان کیے۔ کیا کہا تم نے؟ ہاں تم اس دو کری کے آدمی کو مجھ پر فوقیت دے رہی ہو؟ ہاں زوار چلایا تھا۔ وہ قدم با قدم چلتی زوار کے قریب آئی۔ ہاں تیری ہوں فوقیت، سمجھی؟ اور کیا تم اس قابل ہو کہ مشال شاید تم سے محبت کرے؟ نہیں نا، تم سنہانا کہا گیا، پہلے جاؤ اس جیسے اس قابل بن کر آؤ، پھر یہ محبت کے قصیدے میرے سامنے پڑھنا۔ اور ہاں خبردار جو آئندہ اس دو کڑی کا آدمی کا، پہلے اپنی اوقات دیکھ لو، وہ کوئی دو کڑی کا آدمی نہیں ہے، مشال شاہ کا شوہر ہے، انڈرسٹینڈ؟ یو بیٹر انڈرسٹینڈ۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہوئی بھائی کے جانب قدم بڑھاتی کہ زوار اس کا بازو اپنی آہنی گرفت میں لیتا، جس پر مشال کرا کر رہ گئی۔ زوار روم میں لے جا کر اس کا بازو چھوڑا اور گویا ہوا، اوقات کی بات کی ہے نا تم نے؟ بازو چھوڑا میرا، تو اب دیکھنا کیا کرتا ہوں میں، اوقات دیکھنا ہے نا میری اب؟ اس کو بار بار دیکھا اس پر جھکا۔ تو کیا کر رہی ہو تم؟ ہاں مائی بیوٹی، اتنی جلدی گھبرا گئی؟ ابھی تو بس بہت کچھ سہنا باقی ہے۔ وہ ڈرا سے رسی لے کر آتا تھا۔ نہیں زوار تم ایسا نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں میری جان؟ میری اوقات کی بات کی ہے نا تو اب دیکھتی جاؤ، اسی رسی سے اسے مشال کے پاؤں پیٹ کروں سے باندھے تھے۔ چھوڑو مجھے، تم گھٹیا انسان، سلیل انسان۔ نہ مائی بیوٹی، ابھی تو میں نے اپنی اوقات دکھانی شروع کی ہے۔ ڈریسنگ ٹیبل پڑی ہوئی فائل اٹھا کر اس کے قریب آیا اور بار بار پھینکی تھی۔ یہ تمہاری ڈائیورس پیپرز ہیں، 1 گھنٹہ ہے تمہارے پاس، میں واپس آؤں تو اس پر سائن چاہیے مجھے تمہارے، گاٹ اٹ؟ ورنہ میری جان، جانتی ہو نا ابھی میں نے پوری طرح سے اپنی اوقات نہیں دکھائی۔ وہ میں نے ہیزی سے گویا ہوا جس پر مشال کانپ اٹھے تھے۔ اس کو چھوڑتا ہوا وہ آگے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ دائم کو نہ جانے کیوں بے چینی ہونے لگی تھی، اس کا دل کسی انہونی کا پتہ دے رہا تھا۔ مشال کی یاد تو ہر سانس کے ساتھ اسے آتی تھی، لیکن اب کسی دوری برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس کی غربت پانے کے لیے اس کا دل مچل رہا تھا۔ نہ جانے اسے محسوس کیے ہوئے بھی کتنے دن ہو گئے تھے۔ وہ ٹیرس پر کھڑا سگریٹ پر سگریٹ پھونکا جا رہا تھا۔ آنکھیں شدت سے لال تھی، آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑے ہوئے تھے۔ مطلب کتنی ہی راتیں وہ سو نیا نہ تھا، وجہ صرف اس کی لٹل فائر تھی جس نے صرف اسے تڑپایا تھا۔ اسے تڑپانے کا کوئی بھی موقع وہ ہاتھ سے جانے نہ دیتے تھے۔ ایک بار مکمل میری دسترس میں آ جو لٹل فیری، چن چن کے پتے لوں گا، جس طرح تم مجھے تڑپا رہی ہو نا، بے بس کر دوں گا تمہیں، تمہاری ہر ایک سانس پر دائم دورانی کا حق ہے، اس کا پتہ تمہیں بہت ہی جلد چلے گا۔ 1 گھنٹہ ہونے کو تھا لیکن سوار ابھی تک نہیں آیا تھا۔ مشال نے اپنے پاؤں رسی کی گرفت سے آزاد تو کروا لیے تھے، لیکن یہ فائدہ نہ تھا کیونکہ مین گیٹ کو لاک لگا ہوا تھا اور دیواریں بھی کافی اونچی تھی جن کو وہ پھلانگ نہ سکتے تھے۔ شدت سے وہ دائم کو یاد کر رہی تھی۔ اسے خود اس بات کا علم نہ تھا کہ کب کیسے وہ اس کا سب کچھ بن چکا تھا۔ اب اس کے بنا اب ایک لمحہ بھی گزارنا اسے مشکل لگ رہا تھا۔ اتنی پریشانی میں بھی اس کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ وجہ صرف وہی ایک تھا جس کی رگوں میں خون بن کر دوڑنے لگا تھا۔ اچانک ہی اس کے مائنڈ میں ایک بات آئی کہ وہ کسی طرح یہاں سے فرار ہو سکتی ہے۔ فارم ہاؤس کو مکمل دیکھنے کے بعد اسے لینڈ لائن فون نظر آیا تھا، چونکہ سوار اس بات کو بالکل فراموش کر بیٹھا تھا کہ وہ لائن کے ذریعے بھی کسی سے بھی کانٹیکٹ کر سکتی ہے۔ وہ پھرتی سے اٹھی اور نیچے کی جانب آئی، اس پر دائم کا نمبر ڈال کیا۔ سدا شکر اسے دائم کا نمبر یاد تھا، کیونکہ اسے تو اپنا نمبر بھی یاد نہ تھا، لیکن دائم کا نمبر اسے یاد ہو گیا تھا۔ وہ بار بار مڑ کر پیچھے دروازے کی جانب دیکھ رہی تھی کہ کہیں سوار نہ آ جائے۔ 3-4 بحث رہنے کے بعد کال اٹھا لی گئی تھی۔ السلام علیکم جی، کون؟ دائم نے کہا۔ اس کی آواز سن کر اس کے دھڑکن ساکت ہوئی تھی۔ دائم؟ مشال؟ دائم چونکا۔ دائم مجھے بچا لیں، مجھے کڈنیپ کر لیا ہے سوار نے،
मिशा ने सिसकते हुए दायम को बताया। नीली आंखों में खून उतर आया था। लाल अंगाराती हुई आंखों के साथ उसने कहा, कहाँ हो तुम? वो मैं। उससे पहले कि मिशा कुछ बोलती, जबान ने उसे फोन चपट लिया था और एक जोरदार तमाचा उसके मुंह पर दे मारा था। मिशाल ऊंधे मुंह की रही थी। उसका होंठ फट चुका था जहां से अब खून रस रहा था। हिम्मत कैसे हुई है तुम्हारी मेरे खिलाफ जाने की? वो घुराया था। उसे बाजू से पकड़कर झंझोरा था। छोड़ो मुझे घटिया इंसान। आज तुमने मुझ पर हाथ उठाकर बता दिया तुम औरत जात की कितनी इज्जत करती हो। कितना अच्छा इंसान और बावकार शख्स समझती थी मैं, लेकिन तुमने क्या किया? जवार मलक अमान, तुमने आज खुद को मेरी नजरों में गिराया है। मैं तुम्हें अपना बहुत अच्छा दोस्त मानती थी, लेकिन नहीं चाहती थी कि तुम मुझे दोस्त दोस्त बोलकर मेरी पीठ में छुरा घोंपोगे। छी छी छी, अफसोस हो रहा है मुझे खुद पर कि तुम जैसे इंसान को अपना दोस्त माना, भरोसा किया तुम पर। कहते हुए मिशाल की आंखें नम हुई थी। जवान ने एकदम ही उसकी कलाई पकड़ी, उसे लेकर जाने लगा। छोड़ो मुझे जवार। मिशाल मसलसल मजामत करती खुद को छुड़वाने की, लेकिन बेसुध। गाड़ी में लाकर उसे मिशाल के लिए फ्रंट सीट का डोर ओपन किया। उसे बैठा कर खुद भी बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर देते। दायम गुस्से में पागल हो रहा था। समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। कैसे वो उसकी बीवी को अपने साथ जबरदस्ती लेकर गया और ऊपर से मिशा का खून भी मसलसल पावर ऑफ आ रहा था। उसने दिल में शिद्दत से मिशा की सलामती की दुआ मांगी थी। इसी वक्त ही दायम को एक अनजान नंबर से कॉल आई थी। उसने फौरन पे की। हेलो, कौन बोल रहा है? मैं हूँ सवार। साले तू, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी मिशा को किडनैप करने की? बता कहाँ है तू? नहीं तो अगर मैंने खुद तुझे ढूंढ निकाला ना तो जिंदा जमीन में गाड़ दूंगा। एक बात बता मुझे। जवार दायम से मुहातब हुआ। बोल, तू किस हद तक मोहब्बत करता है मिशा से? सवार ने पास बैठी मिशा के जाम देखकर पूछा, जो कि रोने में मसरूफ थे। उसने कोशिश की कि दायम से बात करने की, लेकिन सवार ने उसकी कोशिश को नाकाम बना दिया था। मोहब्बत करता हूँ मैं उसे, समझ आई? ऐसी मोहब्बत जिसकी कोई भी हाथ नहीं है। मेरी रूह में बसती है, वो मेरे वजूद का हिस्सा है। वो मेरे अंदर ही नहीं रहती, मुतसर ये वो मेरे अंदर में नहीं वो रहती है। मुतसर ये कि मिशा शाह दायम तुरानी का जुनून है। दायम शिद्दत और जुनून से भरपूर लहजे में बोला, ठीक है, आज तेरी मोहब्बत का इम्तिहान लेना चाहता हूँ। अगर तू जीत गया तो मिशा तेरी, वो मेरी ही है। जवार मलक अमान, तुझे एक जगह का एड्रेस सेंड कर रहा हूँ, फौरन वहां पर पहुंच। अगर तूने अपनी जान की परवाह ना करता हुआ मिशा को बचाने आ गया तो मेरा वादा है तुझसे कि मिशा को तेरे हवाले कर दूंगा। करना क्या है तुझे? करना ये है कि आते हुए तुझे रास्ते में बहुत सारे गुंडे मिलेंगे जो तुझे मिशा तक पहुंचने से रोकेंगे, लेकिन जैसा कि तुझे उस तक पहुंचना है तो तुझे हर मुश्किल को सर करना है मिशा के लिए। अब ये तुझ पर है कि मिशा को खो देगा या पालेगा। उस सब को करने के लिए तेरे पास आधे घंटे का टाइम है। योर टाइम स्टार्ट नाउ। और अब तक मुमकिन हो क्या था? मिशा ने शिद्दत से दुआ मांगी थी कि दायम सही सलाम उस तक पहुंचे। दायम ने फौरन गाड़ी को स्टार्ट किया और जवार के बतावे पते पर गाड़ी का रुख मोड़ लिया था। आज ठीक शाम 4 बजे इन लड़कियों का सौदा था जिनको अफवान शाह स्मगल करने जा रहा था रेमनाडो को। इसलिए वो टाइम से पहले तैयार हो चुके थे। जमात सेक्रेटरी अंदर है। सर, वो आपसे मिलने कोई लड़की आई है। कौन है वो? अफवान शाह ने आईब्रो झुकाकर पूछा। जी सर, उन्हें बताया है कि वो इंस्पेक्टर उमैर के कहने पर आई है। ठीक है, उसे तुम डाइनिंग रूम में बैठाओ, आता हूँ मैं। जी सर, बेहतर। कुछ देर बाद ही अफवान शाह ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ, जहाँ पर वो लड़की सामने सोफे पर बरजमान थी। देखने में उसने व्हाइट शर्ट जो कि स्लीवलेस पर टाइट जीन्स की ही ब्लू कलर की पैंट पहनी थी। इस बेहुदा लिबास में उसके जिस्म की तमाम तरह रहनाइयां जाहिर हो रही थी। डार्क मेकअप में मलबूस और साथ ही ब्लैक हाई हील्स पहने वो पाँव चलाती हुई मोबाइल में मसरूफ दिखाई दी थी। हेलो, अफवान चंद ने अपना हाथ आगे बढ़ाया था, जिसको उसने थाम लिया था। हेलो सर, कैसी हैं आप? वो हुई दिल्ली से बोले। फाइन, हाउ अबाउट जो? जी, तो इंस्पेक्टर उमैर ने मुझे मीर इस्लाम बट के केस के सिलसिले में बुलाया था। ठीक है, अफवान शाह बोले। क्या लेंगे आप? कॉफी, ड्रिंक, चाय? काफी, वो मुस्कुराते बोले। अफवान शाह ने मुलाजिम को बुलाकर 2 कप कॉफी लाने का कहा। जी तो मोहतरमा, आपका नाम? नताशा इंसारी। नाइस नेम, थैंक यू। नताशा मुस्कुराकर बोली। इतनी देर में काफी भी आ चुकी थी। अच्छा तो नताशा, तुम जानती हो ना कि तुम्हें क्या काम करना है? यस आई नो हाउ टू वर्क। वो शातराना मुस्कुराए पर मुस्कुराए बोली थी। ओके, तो आज से अपनी ड्यूटी संभालो, पैसों की फिक्र मत करो, वो तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएंगे। ओके थैंक यू। अब मैं चलती हूँ ताकि प्लान बना सको कि तोते को कैसे काबू करना है, बर्बाद करना है। कहते साथ ही बैक वक्त वो दोनों के कह के बुलंद हुए थे।
دائم اب اس منظر کی جانب رواں تھا جہاں پر اس کی منزل اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ جلد از جلد وہاں پر پہنچنا چاہتا تھا۔ ابھی وہ تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ اسے محسوس ہوا کوئی جیپ اس کی گاڑی کا پیچھا کر رہی ہے۔ خطرے کا احساس ہوتے ہی اس نے خود کو ہر مشکل کا سامنا کرنے کے لیے تیار کیا اور گاڑی ایک سائڈ پر روک کر خود اترا۔ جیسے ہی اس نے قدم نیچے رکھا، سامنے سے 10 بندے جنہوں نے ہاتھ مختلف قسم کے اوزار اور لاٹھیاں اٹھا رکھے تھے۔ دائم کے پاس کوئی بھی اوزار تو نہ تھا، لیکن اس کے اپنے ہی ہاتھ پاؤں تھے ان کی درگت بنانے کے لیے۔ وہ آگے بڑھا، ان سب کو اپنی جانب آنے کا اشارہ کیا اور وہ بھاگتے ہوئے اس کی جانب بڑھنے لگے۔ اب سین کچھ یوں تھا کہ دائم درمیان میں تھا اور اس کے آگے پیچھے وہ ہٹتے کٹتے موٹے تازے مرد تھے جو دیکھنے میں کافی طاقتور لگ رہے تھے۔ وہاں پر موجود ایک شخص نے وہ اوزار نیچے رکھے تھے اور دوسرے ہاتھ سے دائم نے وہ پلاس اٹھایا اور اسی سے اس کا ناخن اکھیڑ دیا اور اس شخص کی چیخیں وہاں پر موجود تمام بندوں نے سنے تھے۔ وہ شخص نیم بے ہوش ہوا تھا تو اس کے ساتھیوں کا خون کھول اٹھا۔ اپنے ساتھی کو یوں دیکھ کر اس کے ساتھی وہ تمام دائم پر ایک ساتھ ہی حملہ آور ہوئے تھے اور دائم نے بھی ان کی وہی حالت کی جو اسے ایک پہلے شخص کی تھی، لیکن اس نے ہر ایک کو الگ طریقے سے دھویا تھا۔ سڑک کے بیچوں بیچ وہ تمام بے ہوش تھے جبکہ دائم ایک پر اسرار مسکراہٹ لیے ہوئے آگے بڑھا تھا۔ ٹائم دیکھا تو 15 منٹ باقی تھے، لہذا اس نے گاڑی کی فل سپیڈ کی تھی۔ لڑتے وقت اس کو خود کافی چوٹیاں تھے، لیکن اسے کہاں پر بات ہے، اسے تو جلد از جلد اپنے لٹل فیری کے پاس پہنچنا تھا جو کہ اس کا کل سرمایہ تھی، اس کی دھڑکن، اس کی سانس، اس کی زندگی، اس کی روشنی، اس کا وجود، اس کی محبت۔ اس کے بارے میں سوچتے ہوئے ایک خوبصورت مسکراہٹ نے اس کے خوبصورت چہرے کا احاطہ کیا تھا جو کہ اب خون آلودہ ہو چکا تھا، لیکن مقابلے کو پرواہ کہاں تھی۔ ابھی وہ سوچ رہا تھا کہ اسے سامنے سے ایک اور گاڑی آتی دکھائی دی جو کہ تیزی سے اس کی جانب بڑھ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی اس گاڑی سے ٹکراتی، اس نے گاڑی کا رخ دوسری طرف کر لیا تھا جس سے گاڑی درخت سے جا ٹکرائے۔ اچانک ہی اسے درد کا احساس ہوا، ہاتھ بڑھا کر اس اپنے ماتھے کو ہاتھ لگایا جہاں سے اب خون ساروں کی طرح بہہ رہا تھا۔ کچھ ہی پل میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا تھا۔ ابھی 5 منٹ ہی گزرے تھے کہ اچانک اس نے مندی مندی آنکھیں کھولی، بہت ہی مشکل سے اٹھا اور پاس پڑی پانی کی بوتل سے اپنا چہرہ دھویا تاکہ گاڑی چلاتے وقت اسے نظر آ سکے، کیونکہ خون سے اس کا چہرہ بھر چکا تھا۔ اسے کسی بھی طرح سے مشال تک پہنچنا تھا، کسی بھی طرح۔ وہ شخص اس کے سامنے کھڑا تھا جو کہ اس کی رگوں میں خون بن کر دوڑنے لگا تھا۔ مشال طرف ہی گئے تھے اس کو دیکھ کر کیونکہ اس کو کافی چوٹ لگی تھی، منہ خون سے بڑھ گیا تھا۔ مشال کا دل دائم کے پاس جانے کا مچل رہا تھا، لیکن ساوا نے اس کا بازو ساتھی سے جکڑ رکھا تھا۔ دائم شدت لٹاتی نظر سے اپنی لٹل فیری کو دیکھ رہا تھا جسے برسوں کی پیاس مٹا رہا ہو۔ یہ چہرہ اسے دنیا کا سب سے خوبصورت چہرہ لگتا تھا۔ مشال نے التجائی نگاہوں سے زوال کو دیکھا، اس کا یوں دیکھنا اس کو بہت کچھ باور کروا گیا تھا۔ ایک آنسو زوال کی آنکھ سے نکلا تھا جیسے وہ چھپا گیا تھا اور ایک ہی جھٹکے میں مشال کی کلائی چھوڑی تھی۔ مشال نے حیران کن نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا، جسے دیکھنے کے بعد زوال کے چہرے پر ایک سہمی مسکراہٹ بکھر گئے تھے۔ جانتے ہو محبت کیا ہے؟ محبت وہ ہے جو بنا دیکھے کی جائے، جو بنا دیکھے کی جائے۔ محبت میں حاصل لا حاصل کا خیال نہیں کرتے۔ محبت تو صرف ٹور کا چاہنے کا نام ہے۔ محبت میں انجام کی فکر نہیں کرتے۔ محبت تو ہر انجام میں سر جھکا دینے کا نام ہے۔ محبت میں گلہ نہیں کرتے۔ محبت ادھوری ہو کر بھی مکمل ہونے کا نام ہے۔ اور ویسے بھی محبوب کے عشق سے بھی عشق کیا جاتا ہے نا، تو بس وہی سوا نے کیا۔ اس نے اپنی محبت کو قربان ضرور کیا تھا، لیکن اپنی محبت کی خوشی کیا تھا، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ زبردستی دلوں کے سودے نہیں کیے جاتے۔ مشال نے مشکور نگاہوں سے سوال کی جنم دیکھا تھا اور وہ پاک شخص کی باہوں میں سمائے تھے جو اس کی رگ مگ میں سما چکا تھا۔ ٹھیک ہے نا، آپ دائم یہ چوٹ کیسی لگی آپ کو؟ او مائی گاڈ، کتنا خون بہہ گیا نا۔ مشال فکر مندی سے کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے بولی، اس کی فکر مندی پر دائم مسکرا دیتا۔ میرا مرہم تو تم ہو مائی لٹل فیری، اس کے کان میں سرگوشی کرتے بولا، جس کی وجہ سے مشال کے دل کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھی۔ دور سے سوار ان دونوں کو یوں دیکھا مسکرایا تھا، بے شک آج اس کے دل نے ان دونوں کو ہمیشہ خوش رہنے کے دعا نکلے تھے۔ چند آنسو بھی پلکوں کی بار تو کر نکل آئے تھے، اپنی محبت کو جو قربان کیا تھا، لیکن اس نے مشال کی خوشی کی خاطر یہ سب کیا تھا۔ جان چکا تھا کہ اس کے نصیب میں نہیں ہے، اس کا نصیب تو صرف اسی ایک سے جڑا ہے جو اس کا ستم گر بھی تھا اور مسیحا بھی، جو صرف اس کی خاطر اب تک ہم مشکل کو سیر کرتا آیا تھا۔ آج وہ ایک ہارا ہوا جواری لگ رہا تھا، محبت میں ہارا ہوا جواری۔ آج وہ امیر ہو کر بھی بہت غریب ہو چکا تھا اور دائم غریب ہو کر بھی اس کی نظروں میں بہت ہی امیر ہو چکا تھا۔ وہ ان دونوں سے معافی مانگنا چاہتا تھا، اس سے پہلے کہ ان دونوں کی جانب پیش رفت کرتا تو گولیاں اس کا سینہ چیرتی ہوئی گئے تھے اور وہ لڑکھڑا کر زمین پوش ہوا تھا، جبکہ مشال اور دائم ہکا بکا اسے زمین پوش ہوتا ہوئے وجود کو دیکھ رہے تھے۔
मानू ने शादी की शॉपिंग कर ली थी क्योंकि शादी में एक ही हफ्ता बाकी रह गया था। आजकल मानू मीर से खफा थी क्योंकि मीर उसे बहुत ही कम वक्त दे रहा था। उसका काम ही ऐसा था, इसलिए उसकी एक हफ्ते से मानूर से कोई भी बात ना हुई थी। वो मैसेज और कॉल भी कर चुका था, मगर मानूर खफा थी कि वो उससे भूल गया, यानी उसे टाइम ही नहीं देता। रात का अंधेरा छाने लगा था और मानूर शॉपिंग करने के बाद बहुत ही थक गई थी, लिहाजा जल्दी सो गई। अभी से सोए हुए आधा ही घंटा गुजरा था कि उसे अपने चेहरे पर किसी की पुरतपिश निगाहें महसूस हुई। जानती थी कि कौन है, लेकिन वो भी डीप बनी लेटी रही। आपकी बार नींद से जबरदस्ती बर्दाश्त न हुआ तो उसके सर पर जा पहुंचा। उठो यार नूर। हे जाने मीर, उठो ना। वो तब भी ना उठी, नाराज जो थी। माँ नूर पिंक कलर का नया सूट पहने हुए, खुले लंबे बालों के साथ मेकअप से पाक चेहरा साफ किए हुए मीर के दिल की दुनिया अथर पथर कर गई थी। उसने अपने दिल की आवाज पर लाबेक कहते हुए अपनी हवाश को अमली जामा पहनाया था और उसके लम्स पर मुचल कर रह गए थे। जुनून, शिद्दत, गुस्सा, मोहब्बत, क्या नहीं था उसके लम्स में। मजामत करने की कोशिश की, लेकिन उसकी कलाइयों को जकड़े वो उसकी तमाम तर राहें मुस्तहद कर गया था। लम्हों का खेल था। मानूर का चेहरा उसकी शिद्दत से की गई जुसारत पर सुर हो गया था। अब होश आया, वो शरारत से बोला, जिस पर मानूर से गुरी से नवाजा, जबकि मीर उसे शिद्दत लौटाती हुई नजर देख रहा था। मजीद उससे उसकी आंखों में ना देखा गया था, इसलिए नजर झुका के मीर उसकी हरकत पर मुस्कुरा उठा। नाराज हो? मीर ने पूछा। मानू ने हाँ में सह हिलाया। अच्छा ना यार, सॉरी, कसम से लास्ट वीक बहुत ही बिजी था मैं, मुझे आपसे कोई भी बात नहीं करनी, आप जाएं यहाँ से। मानूर मीर को पीछे की जानब धकेलते हुए बोलती, जबकि वो उठकर खड़ा हुआ था और उसे भी बाजू से खींच कर अपने सामने ला खड़ा किया। मानूर को कोफत का शिकार हुई क्योंकि उसने उसकी नींद हराम कर दी थी। वो जाने लगी जब भी उसने उसकी कमर पर हाथ डालकर अपनी जान खींचा। वो सीधी उसके सीने से आ लगी थी। जान, क्या? क्यों नाराज हो? क्योंकि मेरे पास अब आपके लिए टाइम नहीं है, आपका दिल बढ़ गया मुझसे अब इसलिए। उसके कहने की देर थी कि मीर की गिफ्ट उसकी कमर पर मजीद साथ हुई, जिस पर वो कड़ा उठे थे। आज बोल दिया, आइंदा के बाद बोला ना तो ये जुबान काट दूंगा तुम्हारी। मानूर की आंखों में नमी तैरने लगे थे। हे जान सुनो, देखो मेरी तरफ देखो, तुम्हें पता है ना कि तुमसे कितना प्यार करता हूँ मैं, तो ये फजूल किस्म के ख्यालात को अपने ज़हन में क्यों लाती हो? मीर असलान बट का दिल कभी भी मानूर मीर असलान बट से नहीं बढ़ सकता। यार मैं मोहब्बत करता हूँ तुमसे बाहुदा, क्या तुम्हें यकीन नहीं? ऐसी बात नहीं है मीर, मैं बस आपसे इसलिए नाराज थी क्योंकि आप मुझसे मिलने नहीं आए। वो उसकी तरफ देती हुई बोली, अच्छा ना बाबा, सॉरी बोला है ना, तुम्हें पता है ना मेरा काम क्या है। सो इस वीक भी एक साथ ही 5 केसेस आ गए थे, जिसमें से अभी कुछ पेंडिंग भी हैं, वहीं बिजी था। और मैंने कॉल्स और मैसेजेस भी तो इतने किए थे ना, मगर मजाल है आपने मैसेज का रिप्लाई भी किया हो या कॉल भी की हो। हाँ तो मैं नाराज थी ना। मीर मानूर की मासूमियत पर अशश कर उठा था। मानूर का मूड तो अभी ठीक नहीं हुआ था। वो हंसी नहीं थी, जबकि मीर का दिल उसकी हंसी देखने को चाह रहा था। अच्छा चलो, जो सजा देनी है ना दे लो, बोलो क्या करो? मानूर ने मीर की जानब शरारत से देखा। आप मुर्गा बनेंगे? क्या? मीर मानूर की सजा पर हैरान रह गया। जी हाँ, आप वो करना होगा, वरना मैं आपसे बात नहीं करूंगी बिल्कुल भी। मानूर उतराते हुए बोलती, ओके। मीर अपना सा मुंह रह गया था और मुर्गा बना। मानूर खिलखिलाकर हंसी थी आपकी बात, और मीर को उसकी हंसी सुनकर अपने रगों में सुकून उतरता महसूस हुआ था। वो शख्स जो आज तक किसी के सामने ना झुका था, आज वह छोटी सी लड़की जो कि उसका कुल जहां थी उसके सामने झुक गया था। अच्छा यार, अब बस कर दो प्लीज, मुझसे मजीद पौंपा नहीं बैठे होने हो रहा। मीर ने अपना समूह लेकर आ गया था तो मारू हंसी और सजा खत्म किया। मीर आप बहुत ही मजाकिया लग रहे थे जब मुर्गा बने हुए थे। हा हा हा। अच्छा जी रुको जरा भी बताता हूँ। नो नो मीर, अरे अब भी कहाँ जान, अभी तो आपको सजा भी देनी है। आप सीन कुछ यूं ताकि मानूर आगे आगे और मीर उसके पीछे पीछे भागा था, और दरवाजे की जन्म बड़ी ही थी कि मीर ने उसे जा लिया। हाँ हाँ, कहाँ भाग रही थी जान? वो भी मुझसे भागकर? कहीं नहीं, कहीं भी तो नहीं। मान और मीर की कुर्बाबा पसीने से नहा गए थे। ओ, इतनी करीब आने पर आपकी जान निकल रही है तो सोचो जान, जब मीर दस्तरस में आओगी ना तब क्या हाल होगा। मीर मानूर को पलकों छूते हुए बेबाकी से गोया था, जबकि मीर के पापा मानूर का चेहरा गुलनार हो गया था। बहुत ही फजूल इंसान है मीर आप। मीर मानूर के यूं चढ़ाने पर हंस दिया था। आज सब छोड़ो, ये बताओ कि अब नाराज तो नहीं हो ना? नहीं, मानूर मुस्कुराते बोली थी। ये बात हमेशा याद रखना जाने मीर कि मैं चाहे मरने वाला भी हूं ना, तुमसे गाफिल नहीं हो सकता, ना ही तुम्हें मोहब्बत करना छोड़ सकता। तुम मेरी रूह में समा चुकी हो, दिल की धड़कन बन चुकी हो, और जानती हो ना कि अगर धड़कन रुक जाए तो दिल धड़कना छोड़ देता है। मैं कभी भी तुमसे जुदा नहीं हो सकता, हमें दूसरे से कोई भी जुदा नहीं कर सकता सिवाय इस पाक साथ के। मीर ने अपना ये तो प्यार पड़े लहजे में कहा था तो मानूर भी मुस्कुराती हुई उसकी बात पर सर को हम हिलाती उसके सीने से लगे थे।
لیکن ابھی بھی محبت کو کئی امتحان دینے تھے، اس کے بعد ہی اس کو اپنی منزل ملنے تھے۔